बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से वो बड़ी खबर आ चुकी है, वो बड़ा फैसला आ चुका है जिसका मुसलसल इंतज़ार किया जा रहा था। पाकिस्तान और दुनिया भर के लोगों की नज़रें पाकिस्तान की सबसे बड़ी अमारत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर लगी हुई थी कि जो कहा गया था कि 7:30 पर डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के हवाले से जो फैसला महफूज किया गया है वो फैसला सुनाया जाएगा। तमाम लोग इंतज़ार कर रहे थे कि क्या फ़ैसला आता है, क्या सरप्राइज़ है, क्या फ़ैसला तहरीक इंसाफ के हक़ में सुनाया जाएगा या फ़ैसला अपोजिशन के हक़ में सुनाया जाएगा या कोई दरमियानी रास्ता भी निकाला जाएगा। लेकिन एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था कि खिलाफ तवक्को जो क्यासरही की जा रही थी, जो दावे किए जा रहे थे, जो अपनी अपनी राय का जो पिछले 24 घंटों से इजहार किया जा रहा था, तमाम दावों के बरक्स ये फ़ैसला सामने आया है। और 5 जजेस का मुतफ़िका तौर पर जो फ़ैसला है मैं आपके सामने रख देता हूँ। इस फैसले में कहा गया है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को कल अदम करार दिया गया है। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आइन के ख़िलाफ़ है। जो असम्बली तहलील की गई थी वो गैर आइनी तरीके से की गई थी, उसको गैर आइनी करार दिया गया है। और अपने फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुतफ़िका तौर पर लिखा है 5 जजेस ने कि कौमी असम्बली दोबारा बहाल की जाती है और स्पीकर कौमी असम्बली को इस हवाले से पाबंद किया जाता है कि वो 9 अप्रैल बरोज़ हफ्ता 10 बजे कौमी असम्बली का इजलास बुलाएंगे। उस इजलास में अदम एतमाद पर वोटिंग करवाई जाएगी। अगर अदम एतमाद की वोटिंग के नतीजे में जो कामयाब हो जाती है तो ये वज़ीर आज़म घर चले जाएंगे। अगर नाकाम हो जाती है तो फिर ये वज़ीर आज़म अपने अमूर सर अंजाम देंगे, जारी रखेंगे। और अगर इस वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो फिर उस अदम एतमाद की कामयाबी के नतीजे में नए वज़ीर आज़म का इंतखाब भी किया जाएगा। मज़ीद इस फैसले में ये भी कहा गया है कि तमाम वज़रा जो हैं उनको अहदों पर बहाल किया जाता है और तमाम इदारे जो हैं वफाकी इदारे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल करेंगे। वज़ीर आज़म सदर को एडवाइस नहीं कर सकते थे असम्बलियाँ तहलील करने की, तो लिहाजा कौमी असम्बली को बहाल किया जाता है। बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अपोजिशन जमातों को बहुत बड़ा रिलीफ दिया, अपोजिशन जमातों के लिए बहुत बड़ा रिलीफ है। और अपोजिशन जमातों ने अब ये ऐलान किया है मौलाना फजल रहमान ने इस फैसले के बाद कि वो कल यौम तशक्कुर मनाएंगे। जो कल यौम एहतजाज उन्होंने मनाना था अब यौम तशक्कुर मनाया जाएगा। और मुस्लिम लीग नून और बाकी लोग भी इसको अपनी बड़ी फ़तह करार दे रहे हैं। मरीम नवाज़ की जानिब से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह का ट्वीट किया गया है। और इसके साथ साथ ये मैं कुछ चीज़ें और भी आपके सामने रख देता हूँ कि आगे चलकर हम बात करते हैं कि सबसे पहले तो जो इमरान खान हमेशा कहते हैं कि आपने घबराना नहीं है, आपके इमरान खान के पास, आपके कप्तान के पास ये कोई आखिरी कार्ड नहीं था। और भी बहुत सारे ऐसे कार्ड हैं जो अब आगे चलकर आपको नजर आएंगे जो कप्तान खेलेगा। और इमरान खान हमेशा ये कहते हैं कि वो हार मानने वाले नहीं हैं, वो डट कर मुकाबला करेंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि इस जंग में, इस लड़ाई में अपनों ने भी बहुत सारे वार किए हैं, अपनों ने भी बहुत बड़ा किरदार अदा किया है इमरान खान को शिकस्त देने में। लेकिन अब ये सूरत हाल सामने आ रही है कि इमरान खान ने अपना इजलास बुला लिया है और बनी गाला में ये इजलास भी हो रहा है और बड़े बड़े आपको फैसले नज़र आएंगे। लेकिन इस फैसले से चंद घंटे कबल यानी कुछ देर पहले इमरान खान की जानिब से बयान सामने आया था कि फ़ैसला जो भी आएगा उसको मनोअन तस्लीम किया जाएगा। फवाद चौधरी साहब की जानिब से कहा गया था एक बयान में कि जो भी फ़ैसला आएगा इसका जो नतीजा है, जो रिज़ल्ट है वो अल्टीमेटम हमने इलेक्शन की जानिब जाना है, इलेक्शन के अलावा इसका कोई हल नहीं है। तो आपके कप्तान के पास बहुत सारे प्लान हैं। तो ये जो फैसला 7:30 पर सुनाना था लेकिन 8:26 पर यह फैसला सुनाया गया। जजेस कमरा अदालत में पहुँचे, कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था। और जैसे ही जजेस अदालत में पहुँचे तो इलेक्शन कमीशन का अमला और जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है वो भी वहाँ पर मौजूद थे, पहुँचे हुए थे। तो उनसे पूछा गया कि 90 रोज़ के अंदर क्या आप इलेक्शन के लिए तैयार हैं। तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि हम 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन के लिए तो तैयार हैं, लेकिन अगर ये हल्का बंदियों का मसला हल हो जाता है तो फिर हम तैयार हैं, अदरवाइज़ हमें टाइम चाहिए। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि पूरे मुल्क की आपने हल्का बंदियाँ करनी है या ख़ास इलाकों की। तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया कि पूरे मुल्क की हल्का बंदियाँ होनी है तो हमें 6 से 7 माह चाहिए। तो उसके बाद ये फ़ैसला सुनाया गया कि 5 जजेस की जानिब से मुतफ़िका तौर पर कि जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है ये कल अदम करार दी जाती है और इसके साथ साथ जो असम्बली है उसको बहाल किया जाता है। अब ये है कि इस पर ज़ाहिर बात है अपोजिशन की तो फतह है, इसमें तो कोई शक नहीं है। अपोजिशन को रिलीफ मिल गया है, अपोजिशन जो चाहती थी उसको वो चीज़ें मिल गई हैं। लेकिन
اس لڑائی میں اور یہ جو ایک جنگ ہے، یہ جو کرائسس تھا، اس کرائسس میں آپ کے جو عمران خان صاحب ہیں ان کے پاس اور بہت سارے پلان موجود ہیں۔ اگر یہ ہفتے کے روز اسپیکر قومی اسمبلی جب یہ اجلاس بلائیں گے، ووٹنگ ہوگی، تو عمران خان اگر عدم اعتماد کے نتیجے میں گھر چلے جاتے ہیں تو ان کے پاس پہلا جو آپشن وہ کارڈ استعمال کریں گے وہ اسمبلیوں سے استعفوں کا کارڈ وہ اب استعمال کریں گے۔ جب عمران خان کے پاس 155 لوگ وہاں پر موجود ہیں قومی اسمبلی میں، اگر منحرف اراکین کو نکال بھی دیں تو اس کے باوجود بھی 130-135 کے قریب لوگ بیٹھتے ہیں۔ جب اجتماعی طور پر یہ استعفے دیے جائیں گے تو اسمبلی کو چلانا یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے جتنا یہ لوگ سمجھ رہے ہیں، جتنا یہ جشن منائے جا رہے ہیں، جتنا یہ خوشیاں اب منائی جا رہی ہیں۔ جو مولانا کہہ رہا ہے کہ جی ہم یوم تشکر منائیں گے۔ اس کے بعد عمران خان کے پاس پنجاب اسمبلی بھی ہے۔ اگر پنجاب اسمبلی میں جو ہے آپ عمران خان لوز کر جاتی ہیں تو آپ کے پاس پھر کے پی کے بھی اسمبلی ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، بہت سارے ایسے کارڈ ہیں جو کارڈ اب آگے کھیلے جائیں گے، جو میدان میں آ کر پلے کیا جائے گا۔ لیکن ہار ماننے والے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میں ہار نہیں مانوں گا، جو چیزیں وہ کرنے جا رہے ہیں ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس اور بہت سارے آپشن ہیں جو میں آپشن استعمال کر سکتا ہوں۔ جو رزلٹ ہے الٹیمیٹم، اس کا نتیجہ جو نکلے گا وہ جا کر نئے انتخابات کی جانب جانا پڑے گا۔ آج جب جو سماعت ہو رہی تھی 9:30 پر میراتھن سماعت کا جب آغاز ہوا تو عصر کے وقت تک یہ سماعت ہوتی رہی اور اس دوران ٹوٹل کوئی 20 سے 25 منٹ کی بریک لی گئی۔ تو اس دوران بھی بہت ساری چیزیں ایسی آتی رہیں جو ججز کے ریمارکس سامنے آتے رہے، ان سے یہ لگ رہا تھا کہ کوئی درمیانی راستہ جو ہے وہ نکالا جائے گا، کیونکہ بار بار کہا جا رہا تھا کہ مفاد عامہ ہم مفاد عامہ کو بھی دیکھیں گے، لیکن ہم جو ہے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہم اسپیکر کی رولنگ کو ہم دیکھ سکتے ہیں یا نہیں دیکھ سکتے۔ کہ جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ عدالت میرٹ پر جائے گی، نہ کہ الزامات پر جائے گی۔ ایک بات تو نظر آ گئی ہے کہ رولنگ غلط ہے، مگر آگے کیا اقدام کرنا ہے یہ سوال ہے۔ لیکن اب جو فیصلہ آ چکا ہے وہ فیصلہ یہ آ چکا ہے کہ اسپیکر کی جو رولنگ ہے اس کو اڑا دیا گیا ہے۔ اسپیکر کا جو فیصلہ تھا وہ کالعدم قرار دیا گیا ہے۔ اب میچ پڑے گا 9 اپریل بروز ہفتہ، دیکھتے ہیں کہ اس میں اب کیا ہوتا ہے۔ اب اسمبلی کے بعد اس میں عمران خان کیا حکمت عملی اختیار کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ ابھی بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں ٹی وی پر جو میں ابھی دیکھ رہا ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو عمران خان کی قیادت میں بنی گالہ میں اجلاس ہو رہا ہے وہ اجلاس بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اس اجلاس کے بعد کیا عمل سامنے آتا ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، کیا چیزیں سامنے آتی ہیں وہ بھی آپ کے ہم سامنے رکھیں گے، اور اس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے بھی لائے عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ فی الحال تو اپوزیشن نے جو اناؤنسمنٹ کی ہے وہ یہ اناؤنسمنٹ کی ہے کہ ہم کل یوم تشکر منائیں گے، ہم یوم نجات منائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ علی ظفر جو کہ صدر پاکستان کے وکیل تھے، انہوں نے آج اس فیصلے کے بعد کہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ 5 ججز کا یہ متفقہ فیصلہ ہے، لہٰذا اس پہ اپیل پہ بھی ہم نہیں جا سکتے۔ لیکن اب یہ جو معاملہ ہے، جو لگ رہا تھا کہ عدالت اپنے کندھوں پر اتنا بڑا بوجھ نہیں لے گی، بار بار یہ کہا جا رہا تھا کہ ایک نیا راستہ کھل جائے گا، یہ آگ کی دیوار ہے، آرٹیکل جو 69 ہے یہ آگ کی دیوار ہے، لیکن آج عدالت نے وہ تمام تر جو چیزیں تھیں ان پر فیصلہ سنایا، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ اگر آج اسپیکر کی رولنگ کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے تو پھر ایک نیا راستہ کھل جائے گا۔ ہر روز سپریم کورٹ آف پاکستان میں، ہائی کورٹس میں اس قسم کی پٹیشنیں آنا شروع ہو جائیں گی کہ جس کو جو بھی مسئلہ ہوگا اسپیکر سے وہ اس کے خلاف عدالت میں چلا جائے گا۔ لیکن بہرحال بہت ساری چیزیں ہوتی رہی ہیں، لیکن اب یہ فیصلہ آ چکا ہے، اور یہ فیصلہ یہ آ چکا ہے کہ اسمبلی بحال کر دی گئی ہے جس اسمبلی کو تحلیل کر دیا گیا تھا۔ اب نئے الیکشن کروانے ہیں، جو نئے الیکشن کا جو صدر پاکستان کی جانب سے جو احکامات تھے، جتنے بھی احکامات جاری کیے گئے تھے صدر پاکستان کی جانب سے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے، نئے جو نگران سیٹ اپ کے حوالے سے، نئے الیکشن کے حوالے سے تمام جو احکامات ہیں وہ بھی کالعدم قرار دیے گئے ہیں، اور اب جو معاملہ ہے وہ جائے گا ہفتے کے روز۔ بہرحال بہت بڑی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں۔ عمران خان کے پاس کے پی کے ہے، پنجاب ہے، وفاق میں استعفوں کا آپشن ہے۔ تو آج بھی فیصل جو ہے جب عدالت میں تھے تو ان سے جب بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے آپشن موجود ہیں جن کو ہم یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ بہرحال چیزیں جو ہیں بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہیں، بڑی مزیدار ہونے جا رہی ہیں، آپ کو اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا ہمیں ناصر ہو، جو بھی چیزیں آتی ہیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔